नोथिया रेलवे फाटक में आग लगी हुई है और ये आप देख सकते हैं काफ़ी, और यहाँ पे सारा कबाड़ और कपड़ा है। तो यहाँ पे हर एक चीज़ को बचाना बहुत मुश्किल होगा। सारा कपड़ा और दुकानें रेलवे फाटक के ऊपर। सदर शाहिद खान हालांकि ता खैर दे कहना कोरम आ गाड़ी दे पाटलों की और डेर तेज दे शाहिद साहब। دا ګوره دا ټول ور داسې را روان دي. دا ګوره دا د دې کار نه دی. دا بوکس آرمي راځي. دا ډېر زیات اور دی. دا وسره مخکې راځي. دا ډېر تیز روان دی. دلته چپل والا دکان دی. الله دې خیر وکړي. چپلې به چپلې والا کسیر لشي ها بجلی نه بګي